अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू सां गॾु मां आहियां मेज़बान फ़याज़ नाच। नाज़रीन, गॾियल क़ौमनि जे जेका मॉनिटरिंग टीम हुजे थी, जेका दहशतगर्दी खे पूरी दुनिया में मॉनिटर करे थी पई ऐं उहा 6 महीने जी रिपोर्ट ॾिए थी, उन्हनि जेको जून 21 खां वठी डिसंबर 21 ताईं जी जेका रिपोर्ट जारी कई आहे, उन रिपोर्ट जे अंदरि काफ़ी ख़ौफ़नाक ॻाल्हियूं कयूं वियूं आहिनि ऐं उनमें चयो वियो आहे त अफ़गानिस्तान जे अंदरि अगस्त 15 खां जॾहिं खां तालिबान टेक ओवर कयो आहे, उनखां पोइ अफ़गानिस्तान जे अंदरि अलक़ाइदा ऐं ख़ुदि जेको आहे दाइश, उनखां अलावा जेको आहे ॿिया जेके सेंट्रल एशियन जेका उज़्बेक ऐं ताजिक जेके मिलिटेंट ग्रुप्स आहिनि उहे, उनखां अलावा ख़ुदि चीन फोकस जेके ग्रुप आहिनि उन्हनि खे काफ़ी घणी हथी मिली आहे। रिपोर्ट में तमामु अहम इंकशाफ़ात किया विया आहिनि। न सिर्फ़ु उहा रिपोर्ट अफ़गानिस्तान जे बारे में आहे, पर उहा साॻे वक़्तु रिपोर्ट जेका आहे उहा पंहिंजो अफ्रीका, मिडल ईस्ट ऐं ॿियनि इलाइक़नि जे बारे बि आहे। पर ख़ासि तरह चयो वियो आहे त TTP जेका आहे उहा 5000 ताईं जेके आहिनि उनजा मिलिटेंट जेके आहिनि उहे अफ़गानिस्तान में रहनि था, उनजूं फैमिलीज़ बि उते रहनि थियूं पियूं। हिन सॼे मामले जो जाइज़ो वठण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क जे नामियारे सिक्योरिटी एनालिस्ट, पाकिस्तान स्टडीज़ फॉर पीस स्टडीज़ जे सरबराह जनाब मोहम्मद आमिर राना साहब सां अचो था हम सां गुफ्तगू। राना साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई साहब। राना साहब, किस तरह देखते हैं कि ये जो रिसेंटली UN की जो अपना आई है अपना एक रिपोर्ट? जी, ये जायज़ा रिपोर्ट तो जाहिर है कि वो हर 5-6 माह के बाद इशू करते हैं और इसकी अहमियत ये होती है कि कम से कम आपको एक कम्प्रिहेंसिव जायज़ा मिल जाता है। लेकिन चूँकि अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के साथ है और बहुत सारे हमारे तालिबान के आने के बाद से सिक्योरिटी के कंसर्न भी बढ़े हैं और हमारी बराह रास्त उसके साथ इंटरेक्शन है, तो ये जितनी भी रिपोर्ट के अंदर बातें हैं ये ऑलरेडी पाकिस्तान के मीडिया में भी डिस्कस हो रही हैं, पॉलिसी सर्कल्स में भी इन सारी चीज़ों को गौर से देखा जा रहा है। तो पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में शायद इसके अंदर कोई ऐसी कोई बहुत ही कोई चौंका देने वाली कोई फाइंडिंग नहीं है। TTP के 5000 लोग हैं, 3 से 5000 शायद इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, पाकिस्तान के जो इदारों का एनालिसिस है और वो थ्रेट है। ये बात भी ठीक है कि TTP को अगर तालिबान ने पनाह दी है, इसी तरीके से अलकायदा बाकी ग्रुप्स को भी दी है। तालिबान जो है वो रिलेक्टेड है TTP को रोकने के लिए, इसी तरीके से बाकी ग्रुप्स का भी यही मामला है। तो अगर एक जुमले में ये समझ किया जाए इस रिपोर्ट को, तो वो यही है कि तालिबान के आने के बाद से अफगानिस्तान जो है दुनिया के मुख्तलिफ दहशतगर्द ग्रुपों के लिए एक महफूज पनाहगाह बन गया है और तालिबान ने अभी किसी एक भी ग्रुप के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है। लेकिन जो उसमें कहा गया है कि दाइश खुरासान चैप्टर जो है वो भी मौजूद है और उसकी कोलाब्रेशन TTP से है और वो फोकस कर रहे हैं चाइना के जो इंटरेस्ट हैं पाकिस्तान के अंदर रिलेटेड टू CPEC। वो तो एक तशवीशनाक बात है कि TTP और वो अगर दाइश के साथ हो जाती है, मिल जाती है और फिर पाकिस्तान के अंदर CPEC रिलेटेड जो हमारी इंस्टॉलेशंस हैं जो उसको अगर डिस्टर्ब करने की कोशिश करती है, ये तो एक अलार्मिंग उसमें एक नुक्ता तो बिल्कुल किया गया है। देखिए, ये भी हमें हमारे इनके अंदर है कि दाइश और TTP दोनों ही CPEC और पाकिस्तान के और चाइना के जो मुश्तरका मफादात हैं और उनको टारगेट करती हैं और उसका इरादा रखती हैं। पिछले साल चाइनीज एम्बेसडर जब होटल की तरफ रवाना थे तो उस वक्त TTP ने उनके ऊपर हमला किया। फिर कासू डैम से बड़ा हमला क्या हो सकता है। फिर दाइश ने जो है वो एक हमले में अफगानिस्तान कंधार के अंदर वो ETIM से वाबस्ता साबका वाबस्ता टेररिस्ट के जरिए हमला करवाया। तो ये दोनों ग्रुप जो है चाइनीज इंटरेस्ट को बिल्कुल उनके टारगेट के ऊपर है, लेकिन जहाँ तक ये बात है ये मफरूज़े के ऊपर मबनी है। TTP और दाइश का कोई इत्तेफाक या इत्तेहाद या अलायंस है। चूँकि TTP अलकायदा के साथ है और ये तालिबान की प्रोटेक्शन के अंदर है, दाइश जो है तालिबान के खिलाफ एक ग्रुप है, अलकायदा के खिलाफ ग्रुप है। बल्कि तालिबान की जो पूरी कोशिश है अभी तक अगर किसी ग्रुप के खिलाफ कोई कार्रवाई की है तो वो दाइश है, IS के ग्रुप है जिसके खिलाफ कार्रवाई की है।
हाँ, लेकिन उनके बारे में जो ये रिपोर्ट आई है कि पहले तो उनके अपना 2200 के दरमियान उनके मिलिटेंट थे, लेकिन अब वो 4000 हो गए हैं। उसमें बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि जो लोग रिलीज़ हुए हैं उससे दाइश खुरासान की जो स्ट्रेंथ है वो तकरीबन दुगना हो गई है। तो ये जो रिलीज़ लोग हुए हैं ये भी तो ज़ाहिर है तालिबान ने रिलीज़ किए हैं। जी बिल्कुल, वही बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। तालिबान ने आके जो आम माफ़ी का ऐलान किया उससे सबसे बड़ा फ़ायदा जो है मुख्तलिफ दहशतगर्द ग्रुपों को ज़्यादा हुआ। अलकायदा के लोग भी हैं, दाइश भी उसके अंदर शामिल है, TTP को ख़ास तौर के ऊपर हुआ, सेंट्रल एशिया के ETIN के बहुत सारे लोग थे जो अफगानिस्तान में साबका रजीम में सिक्योरिटी फोर्सेस ने गिरफ्तार किए थे, तो वो सब रिलीज़ हो गए। ये तालिबान ने जो दाइश के कुछ लोग थे जो रिहा हुए, उनके बारे में तो इत्तलात ऐसी आती रही हैं कि उनको टारगेट किया गया है और उनका एलिमिनेशन की गई है, लेकिन बाकी किसी और ग्रुप के बारे में इस तरह की कोई चीज़ सामने नहीं आई। बहरहाल तालिबान का जो नुक्ता नज़र है अभी इन ग्रुप्स के बारे में, वो मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा वो कॉम्प्लिकेटेड है, और पाकिस्तान की सबसे बड़ी वजह और TTP है, और अभी तक तालिबान उसे रोकने में नाकाम रहे हैं। जहाँ तक आप आदाद-ओ-शुमार की बात कर रहे हैं, जो जब भी ये इनकी ये रिपोर्ट आती है उसमें बहुत सारे फिगर मैंने कहा था कि ये ओपन सोर्स बेस्ड जो है रिपोर्ट है, मुख्तलिफ तजियाकारों से बातचीत करते हैं, तो वो फिगर कोई नहीं है। जो पाकिस्तान के पास जो मालूमात हैं या जिनका इजहार होता रहा है किसी न किसी जरिए से, वो शायद इनकी तादाद जिससे ज़्यादा है। दाइश की तादाद जो बताई गई है वो शायद कम है, तो वो शुमार का भी खासा फ़र्क होता है। लेकिन बात वही है कि दहशतगर्द ग्रुप वहाँ पे मौजूद है और हम ममालिक के लिए और दुनिया के लिए किसी वक्त भी खतरा बन सकता है। लेकिन जो रिपोर्ट में जो कोट किया गया है वो मेंबर स्टेट्स या वन ऑफ द मेंबर स्टेट्स को कोट किया गया है, किसी और सोर्स को कोट नहीं किया गया, जो सारी रिपोर्ट मेरे नज़र से गुजरी है। जी बिल्कुल, आपने उसको रिपोर्ट को देखा होगा। सोर्स स्टेट सोर्सेज से क्या मुराद है? जब या स्टेट ऑफिशियल से बात की है या स्टेट के कोई डेटाबेस को कोट किया गया, तो स्टेट का तो डेटाबेस ना पाकिस्तान के अंदर कोई डेटाबेस है और ना ही जो है वो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कोई डेटाबेस है, जिससे वो तखमीने हैं, अंदाजों के ऊपर अगर किसी ऑफिस से बात करें तो मुख्तलिफ बातें की जाती हैं। ये कोई नई बात नहीं है इस रिपोर्ट में। और सिगार की जो रिपोर्ट भी आती रही है उसके अंदर चूँकि ज़्यादा करप्शन के ऊपर, मिस मैनेजमेंट के ऊपर और एक छोटा सा पोर्शन सिक्योरिटी के ऊपर, तो उसमें भी इस तरह के आते थे। तादाद से कम या ज़्यादा होने से कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर एक ग्रुप के पास उसकी ह्यूमन स्ट्रेंथ 1000 भी है तो वो एक बहुत बड़ा ख़तरा बन सकता है, क्योंकि उसने जाके कन्वेंशनल वॉर नहीं लड़नी है, उसने दहशतगर्दी के तरीके के साथ अपनी जंग लड़नी है। तो दहशतगर्दी के लिए तो ये बहुत बड़ा ग्रुप के लिए तो बहुत बड़ा ह्यूमन रिसोर्स है, अगर उनके फोर्स के अंदर 1000 लोग भी हैं। अच्छा, अलकायदा भी प्रेजेंट है, दाइश भी प्रेजेंट है वहाँ पे। ये तो एक समझें कि मिडिल ईस्ट फोकस जो दो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनकी बात हो रही है। फिर ये भी कहा गया है कि ख़ुद जो है अपना उसामा बिन लादेन के जो सिक्योरिटी मैनेज करते थे वो अफ़गानी थे, वो अब टेक ओवर के बाद आके अफ़गानिस्तान के अंदर सेटल हुए हैं। उसामा बिन लादेन का बेटा जो है अब्दुल्ला, उसने भी विज़िट किया है वहाँ पे। तो अलकायदा एक बाकायदा वहाँ पे अब फिर से एक तरह से ख़ुद को रीऑर्गेनाइज और रीग्रुप कर रही है। लेकिन उससे जो ज़्यादा ख़तरनाक बात है वो ये है कि चाइना बेस जिनजियांग जो उनका प्रोविंस है, वहाँ पे यूइगर्स जो हैं उनके बारे में कहा गया है कि वो भी वहाँ पे अफ़गानिस्तान के अंदर उन मिलिटेंट वहाँ पे मौजूद हैं और वो चाइना के मफादात को डिस्टेबलाइज करने के लिए वहाँ पे मौजूद हैं। सेंट्रल एशिया से उज़्बेक और जो अब ताजिक जो अपना मिलिटेंट ग्रुप्स हैं वो भी अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, और उनके डिप्लोमेट्स ने कहा है कि उनको जो है वहाँ पे सपोर्ट हो रही है, क्योंकि वो इस जंग के अंदर तालिबान के साथ लड़े हैं उस सारी जंग के अंदर। तो अब वो उनके इत्तेहादी हैं और वो वहाँ पे आज़ादी से घूम फिर रहे हैं, अपने काम कर रहे हैं, अपनी ट्रेनिंग्स कर रहे हैं अपना।
تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایک بہت بڑا ایک ببل بنتا جا رہا ہے، بہت بڑا ایک ویکیوم پیدا ہوا ہے جس کو ملیٹنٹس نے گھیرا ہوا ہے اور وہ آنے والے دنوں میں کوئی خطرناک صورتحال اختیار کر سکتا ہے؟ بالکل ٹھیک آپ کا تجزیہ ہے. آپ نے بات کی ہے سینٹرل ایشین گروپس کی. جس وقت تاجکستان اور روس نے مشترکہ فوجی مشقیں کی افغانستان کے بارڈر کے ساتھ، تو اس کے فوراً بعد جو طالبان نے وہاں پہ جتھے ڈپلوائے کیے تو انصار اللہ کے تھے جو تاجک ملیٹنٹ گروپ ہے اور سینٹرل ایشین گروپ ہے، تو ان کے لوگوں کو ایک میسج کنوے کرنے کے لیے. تو پوسچرنگ جو طالبان کی ہے وہ ایسی ہے، یعنی ایک طرف تو انٹرنیشنل ریکگنیشن کی بات کر رہے ہیں، کرنے کی بات کر رہے ہیں، لیکن ان کا جو پوسچر ہے نہ صرف یہ کہ اس کی وجہ سے یہ رشیا ریاستوں کے اندر اس پوسچر کی وجہ سے ایک خطرے کی گھنٹی بجی، بلکہ جب چائنیز حکام ان کے ساتھ رابطے میں ہیں ان کو بھی یہ وہی مشورہ دیتے رہے ہیں جو پاکستان کو، کہ آپ بات چیت کے ذریعے جو ہے اپنے مسئلے کو حل کریں اور ہم TIM یا TIP کے ساتھ آپ سے مذاکرات کرواتے ہیں. ظاہر ہے کہ چائنا کی پالیسی نان نیگوسیشن کی ہے اور زیرو ٹالرنس کی ہے، اور ان کے لیے یہ بہت ہی سیریس مسئلہ ہے، اور اس کی وجہ سے طالبان کے اوپر ڈپلومیٹک پریشر بھی بلڈ ہو رہا ہے. تو یہ طالبان کو دیکھنا پڑے گا کسی نہ کسی مرحلے کے اوپر آگے کہ یہ جو دہشت گردی کو گروہوں کو پناہ دینا اور ان کے لیے سافٹ کارنر رکھنا اور سمجھنا کہ دنیا اس کے باوجود بھی انہیں تسلیم کرنے کی اور نظام حکومت ان کا اسی طرح سے چلتا رہے گا، تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ نہ پہلے ہوا تھا نہ یہ اب ہوگا. اچھا، جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب ابھی وزٹ پہ تھے تو وہاں پہ یہ اسٹیٹمنٹ ہمارے سامنے سے گزری جو ہماری فارن منسٹری نے جاری کی تھی کہ شی جن پنگ اور عمران خان کے درمیان جو ملاقات ہوئی تھی تو اس میں اس بات پہ بھی اتفاق کیا گیا تھا کہ دنیا جو ہے وہ اپنا افغانستان کے معاملے کو ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ وہاں پہ اس کو دیکھے اور وہاں پہ وہ کرے. اگر پیسہ آتا ہے وہاں پہ، کیونکہ جو ان کی فنڈنگ کے سورس بتائے گئے ہیں پورے جو دنیا کے اندر نیٹ ورک ہیں اس طرح کے ملیٹنٹ گروپ، خاص طور پر مڈل ایسٹ کے اندر اور افریقہ کے اندر، تو وہاں پہ ایک وہ زکوٰۃ کے تھرو بھی کلیکٹ کر رہے ہیں، ایکسٹارشن کے تھرو بھی کر رہے ہیں، ایک وہ جو ہے ان کے لیے یہ ہے کہ ہیومینیٹیرین ایڈ کے بنیاد پر بھی وہ کر رہے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ اس وقت جب یہ صورتحال ہے کہ وہاں پہ ہر گروہ بیٹھا ہے اور سوائے داعش کے باقی جو بھی ملیٹنٹ گروپ ہیں، القاعدہ ہو، یوئیگرس ہوں، تاجک ہوں، ازبک ہوں، وہ سب کے سب، یا TTP ہو، وہ سب کے سب القاعدہ کے اپنا تحریک طالبان افغانستان کے اتحادی ہیں، سوائے ایک گروپ کے جس کو ہم داعش خراسان گروپ کہتے ہیں. اس کے علاوہ باقی جو بھی گروپس ہیں وہ ان کے اتحادی ہیں. تو ایسی صورتحال میں ہیومینیٹیرین ایڈ کی صورت میں جو پیسے جائیں گے، وہ آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں پہ ملیٹنسی کو ایک نئی سرے سے آکسیجن ملے گی؟ دیکھیے اس میں دو چینلز ہیں اس وقت. ایک تو یونائٹڈ نیشن کے ذریعے ہے اور اس کے جو ملکہ ادارے NGOs ہیں وہ افغانستان کے اندر جو ہے ریلیف کا ہیومینیٹیرین اسسٹنس کر رہے ہیں. جو امریکہ نے کچھ سینکشنز اٹھائی ہیں اور جو تنخواہیں اب ملازمین کو اور اسکول ٹیچرز کو شروع ہوئی ہیں، وہ بھی امریکہ براہ راست ان کو نہیں دے رہا بلکہ UN کے ذریعے ان کو تنخواہیں دی جا رہی ہیں. اور یہ جس کی بات آپ کر رہے ہیں جو فنڈ کلیکشنز ہیں، تو یقیناً وہ ایک خطرے کی بات ہے اور اس کی وجہ سے افغانستان کے اوپر فیٹو کا پریشر آئے گا اور پاکستان کے اوپر بھی ظاہر ہے کہ اس کا امپلیکیشنز ہوگی اور پریشر آئے گا. اور جس وقت یہ پہلے 9/11 سے پہلے جو ہے یہ جتنی بھی عسکری تنظیمیں ہیں ان کی پوری دنیا کے اندر اسی طرح کی چیریٹی آرگنائزیشن تھی، بلکہ القاعدہ سے جو براہ راست تعلق یا انڈائریکٹ جو رابطے میں NGOs تھیں جو ان کی تعداد 36 کے قریب بتائی گئی تھی، اور اس میں سعودی عرب سے لے کے کویت اور نارتھ افریقہ تک کی چیریٹیز تھیں. ظاہر ہے کہ چیریٹی جو ہے ایک بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے یہ جتنے بھی عسکری مذہبی گروپ ہیں، اور ان کا سب سے اسٹرانگ ونگ جو ہے وہ چیریٹی ونگ ہی ہوتا ہے. اس کے ذریعے فنڈ کلیکشن ہوتی ہے، اس میں سے اپنے جو لائک مائنڈیڈ لوگ ہیں اپنا سپورٹ بیس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے
وہ پیسہ استعمال ہوتا ہے اور آپریشنل ضرورتوں کے لیے بھی پیسہ استعمال ہوتا ہے. یہ کوئی چندے کی بات نہیں ہے. جب کہتے ہیں کہ عسکری گروپ موجود ہیں, دہشت گروپ موجود ہیں, تو اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ان کے جو فائنینشیل ریسورسز کا پائپ لائن ہے وہ بھی ایکٹیو ہے, وہ کہیں نہ کہیں سے ہو رہے ہیں. جائز طریقے سے زکوٰۃ یا اس طرح کے لوازمات کے ذریعے پیسے آ رہے ہیں یا کرمنل ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے آ رہی ہیں. تو جب گروپ ہے تو اس کے تو دو ہی ذریعے ہوں گے کہ ایک آپ جو ریلیجیس چیریٹی کے ذریعے آئے گا یا پھر ایلیگل ذریعے سے آئے گا. اچھا, ایف اے ٹی ایف کی بات کی آپ نے. پاکستان پہ تو ظاہر ہے کافی سختی ہے ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جو ہے اپنا وہ اس میں ابھی تک ان کی جو اپنا شرائط پہ جو یہاں پہ اقدامات کیے گئے ہیں, اس کے باوجود بھی پاکستان ابھی تک گرے لسٹ میں ہے. لیکن اس رپورٹ کے اندر جو کہا گیا ہے, خاص طور پر افریقہ اور مڈل ایسٹ کے اندر جو فنڈنگ ہو رہی ہے, اور خاص طور پر ایک جو اپنا داعش خراسان کے حوالے سے ایک کہا گیا ہے کہ عصمت اللہ جو ہے وہ ان کا انٹرنیشنل فنانسر ہے, اور پھر $5 لاکھ سے زیادہ وہ جو داعش کور ہے, جس کو مطلب ہے وہ ان کا جو مرکز ہے, وہ خراسان کو دے چکا ہے $5 لاکھ کے قریب سے زیادہ کے پیسے. تو یہ تو بہت بڑا فنڈنگ کا سورس ہے. آپ کے خیال میں مڈل ایسٹ کے اندر اس ساری جو ٹیرر فائنانس کو روکنے کے لیے ایف اے ٹی ایف کے آپ کو نظر نہیں آتا کہ وہاں پہ ایف اے ٹی ایف بہت ویک ہے, وہاں پہ ان کی کوئی ایسے اقدامات نہیں ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اس کو بالکل دوسرے طریقے سے دیکھنا پڑے گا. سیٹ اپ ہے وہ انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز کو مانیٹر کرتا ہے کہ وہ ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہو رہی ہو اور کوئی حوالہ یا غیر قانونی ٹرانزیکشنز نہ ہو رہی ہو. تو وہ سب سے اہم فنکشن اس کا وہ ہے, اور اسی کے تحت مختلف ریاستیں جو ہیں وہ سینکشنز کے اندر آتی ہیں. اور ابھی بھی جو مڈل ایسٹ کے لیے خطرے کی گھنٹی, ایون کے جو آخری میٹنگ ہوئی, آخری سے سیکنڈ لاسٹ میٹنگ جو ہے, اس میں یو اے کے لیے بھی وارننگ ہے. اگر کہیں سے, اور ظاہر ہے کہ یو اے جیسی ریاستیں تو بہت ہی سینسیٹیو ہیں ایسے معاملات میں اور فوری طور پہ اقدامات کرتی ہیں, لیکن نارتھ افریقہ کے بہت سارے عرب ممالک ہیں, شاید کچھ گلف اسٹیٹ کے اندر بھی کچھ ایسے افراد ہیں جو انڈیویجولی کوشش کرتے ہیں کہ ان گروپوں کی فنڈنگ ہو. پھر دوسرا ایک جو سب سے بڑا چیلنج ہے, ایک تو براہ راست جان بوجھ کے نوئنگلی جو ہے فنڈنگ ہوتی ہے, دوسرا یہ گروپ جو ہے وہ مختلف اور طریقوں سے بھی فنڈ کلیکٹ کرتے ہیں. وہ ظاہر ہے کہ اپنے ان کا ایک پروفائل ہے, ایک مذہبی بیک گراؤنڈ ہے, تو وہ بجائے کہ اب آرگنائزیشن کے نام پہ کریں تو وہ اس حوالے سے جو ہے کلیکشن ہوتی ہے. اور یہ ایک بڑا عام ذریعہ رہا ہے اس کو, اور شاید جو دینے والا ہے اس کو نہیں پتا ہوتا کہ یہ جو پیسہ ہے آخری حد میں کہاں پہ جا کے یہ پہنچے گا. تو اس قسم کے مسائل ہیں. سیٹ اپ جو ہے بنیادی طور پہ ٹرانزیکشن کو دیکھتی ہے, اس کا پولیٹیکل یوز ہے اس کو علیحدہ سے بات ہے, لیکن اس کی مانیٹرنگ ہے. اور اس وقت وہ گریجولی جو ہے اس کی جو مڈل ایسٹ کے علاوہ اور بہت سارے ایون کہ یورپ کے پولینڈ جیسے ملک جو ہیں ان کو گرے لسٹ کے اندر لایا گیا. تو وہ رجیم جو ہے اتنی سخت ہے کہ اگر اس قسم کی رپورٹ اس رجیم کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے ان کی اسیسمنٹ کے اندر آنے میں کو مدد کرتی ہیں. ظاہر فیٹ اپ کا ایک اپنا میکینزم ہے, یو این کے ساتھ اس کا براہ راست تعلق نہیں ہے, ان کا ویریفیکیشن کا, ڈیٹا کلیکشن کا ایک اپنا ذریعہ ہے, اور وہ ریاست سے براہ راست جو ڈیٹا ملتا ہے اس کے اوپر انحصار کرتا ہے. بڑی مہربانی محمد عامر رانا صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ مانیٹر سی کا 6 مہینے جی دہشت گردی کے حوالے سے رپورٹ ہوئی, ان بابت کے ملک کے معروف سیکیورٹی اینالسٹ جو ویو پوائنٹ تھی پہنچایا.